باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو ہمارا نیا درس ہے کہ الجملۃ الاسمیۃ، جملہ اسمیہ۔ جملہ اسمیہ دیکھیں یا تو دو اسم سے مل کر بنتا ہے یا ایک اسم ایک فعل سے، لیکن ہر حال میں پہلے کیا آئے گا؟ اسم۔ اور اگر اسم سے جملہ شروع ہو رہا ہے تو وہ جملہ کیا ہوگا؟ جملہ اسمیہ۔ آنکھ بند کر کے آپ بول سکتے ہیں کہ یہ جملہ اسمیہ ہے۔ الجملۃ الاسمیہ یہ ترکیب کون سی ہے ساجد؟ آقا مرکب توصیفی ہے نا؟ مرکب توصیفی، بالکل صحیح آپ نے کہا۔ کیوں آپ کو نہیں سمجھ میں آیا بیٹا؟ کہ چشمہ لگا کے دکھ نہیں رہا ہے؟ بھنگور سمجھ میں آ رہا بیٹا؟ کہہ رہے الامثلۃ، امثلہ کس کو کہتے ہیں؟ مثالوں، مثالیں۔ ہاں، مثال کی جمع ہے الامثلۃ۔ چلیے پہلی مثال مہدی حسین صاحب پڑھیے آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الدار واسعۃ، الدار واسعۃ۔ یہ بند کرو بیٹا، بند کرو، سب بند کرو، بند کرو۔ ہاں اگر زیادہ تمہیں یعنی شوق ہو تو بولو کلاس باہر کر دیں۔ بند کر دو، بند کر دو، ارے بند کر دو بھائی۔ جو کھولنے کو اس کا کھول دینا، ہمارے بند رکھو۔ ہوا آ رہی تم لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے؟ ٹھیک ہے، ان کو کھلوایا، کھلوا دیا۔ ہم کہہ رہے بند کر دو، ہمیں نہیں پسند ہے ایک دم ہوا آتی ہے۔ الدار واسعۃ، ٹھیک ہے۔ الدار مانے کیا ہوتا ہے؟ گھر۔ الدار یعنی گھر، واسعۃ یعنی چوڑا، وسیع، بڑا، ٹھیک ہے۔ الدار واسعۃ، گھر چوڑا ہے یا گھر بڑا ہے۔ تو مجھے بتائیے الدارو کا اعراب کیا ہے؟ مبتدا۔ واسعۃ کیا ہے؟ خبر، ٹھیک ہے۔ اس سے خبر سے ہی سمجھ میں آتا ہے کہ الدارو عربی میں کیا ہے؟ مؤنث، اسی لیے اس کی خبر کیا آئی؟ واسعۃ، ورنہ کیا آنی چاہیے تھی؟ واسعٌ۔ ہاں، الدار واسعۃ یعنی گھر چوڑا ہے، وسیع ہے۔ ہاں دوسرا پڑھیے غلام علی صاحب۔ الجو معتدل، الجو معتدل۔ الجو کس کو بولتے ہیں؟ موسم، ٹھیک ہے۔ ہاں، معتدل یعنی نارمل، عادی، نارمل ہی صحیح ترجمہ ہوگا۔ الجو معتدل، موسم معتدل ہے، نارمل ہے۔ تو الجو کا اعراب کیا ہوگا؟ مذکر ہے نا آقا؟ ہاں الجو بالکل مذکر ہوگا۔
आगा ये जो आप एराब बोल रही हैं ये किस एतबार से होगा? ये देखें दोनों जो इंशाल्लाह अरबी उसमें ग्रामर में आप पढ़ेंगी, मरफूआत और मंसूबात की बहस आती है। कौन कौन सी चीजें मंसूब होती हैं, कौन कौन सी चीजें मरफू होती हैं। तो जहां फाइल मरफू होता है वहीं मुब्तदा भी क्या होता है, मरफू, खबर भी क्या होती है, मरफू। तो उस पर पेशी आएगा एक तो अल जव्वो है मुब्तदा मरफू, मुअतदिलुन है खबर मरफू। आइए हमने इससे पहले मुब्तदा खबर के बारे में तो पढ़ चुके हैं। मुब्तदा क्या है, इस्मुन मरफूउन फी अव्वलिल जुमला। हाँ तुम याद ना करो चलेगा, कोई मुश्किल नहीं। इस्मुन मरफूउन फी अव्वलिल जुमलते, खबर की तारीफ क्या थी, इस्मुन मरफूउन युकव्विनु मअल मुब्तदाए जुमलतन मुफीदतन। सही है कि वो इसमें मरफू जो मुब्तदा के साथ मिलकर जुमला मुफीदा बनाता है। और ये जुमला इस्मिया है। जुमला इस्मिया किसको कहते हैं, आइए जरा इसके उसमें देख लेते हैं। कहना कुल्लु जुमलतिन, हर जुमला, ततरक्कबु जो मिलकर बने, मिन मुब्तदाइन व खबरिन, मुब्तदा और खबर से, तो सम्मा जुमलतन इस्मियतन, उसे कहा जाता है जुमला इस्मिया। कुल्लु जुमलतिन, हर जुमला, ततरक्कबु मिलकर बने, मिन मुब्तदाइन व खबरिन, मुब्तदा और खबर से, तो सम्मा जुमलतन इस्मियतन, उसे कहा जाता है जुमला इस्मिया। कि हर जुमला जो मुब्तदा और खबर से मिलकर बने उसे जुमला इस्मिया कहा जाता है। आप मेहदी हुसैन साहब पढ़ के इसका तर्जुमा कीजिए। हैं? हाँ यही, कुल्लो जुमला तो यार उसमें लिखा भी है, और कुल्लो बाजू हमेशा मुजाफ होता है, उसके बाद वाला इसम क्या होता है, मुजाफ इलैह। कुल्लो हाँ, कुल्लो जुमलतिन ततरक्कबु मिन मुब्तदाइन व खबरिन तुसम्मा जुमलतन इस्मियतन। हाँ, हर जुमला ततरक्कबु मिलकर बना है, मिलकर बनता है, मिलकर बनता है, मिन मुब्तदाए व खबरिन, मुब्तदा और खबर से। हाँ, तुसम्मा और उसे कहा जाता है, तुसम्मा और उसको कहा जाता है जुमलतन इस्मियतन, जुमला इस्मिया। अली असगर आप पढ़िए। कुल्लु जुमलतिन, हर जुमला, ततरक्कबु मिन मुब्तदा व खबरिन, मिलकर बना है मुब्तदा और खबर से, तुसम्मा जुमलतन इस्मियतन, तो उसे कहा जाता है जुमला इस्मी। हाँ आप पढ़िए साजिद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु जुमलतिन तरक्कबु मिनल मुब्तदा वल खबर, हर जुमला मिलकर बना है मुब्तदा और खबर से। तस्मेओ जुमलतिन, तस्मेओ है बेटा वो, तुसम्मेओ, तुसम्मा, तुसम्मा जुमलतन इस्मिया है, तुसम्मा जुमलतन इस्मियतन। गुलाम अली। कुल्लु जुमलतिन, हर जुमला, ततरक्कबु जो मिलकर बने, बनता है, बनता है, नहीं हमें बनता होगा, मिन मुब्तदाइन व खबरिन, मुब्तदा और खबर से, तुसम्मा तो उसे कहा जाएगा जुमला इस्मिया। शारिब आप भी पढ़िए बेटा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु जुमलतिन ततरक्कबु, हर जुमला जो मिलकर बने, मिन मुब्तदाइन व खबरिन, मुब्तदा और खबर से, तुसम्मा जुमलतन इस्मियतन, तो उसको कहा जाता है जुमला इस्मिया। चलिए देखिए, कुल्लु जुमलतिन, हर जुमला,
कुल्लो माने सब, जुमला माने जुमला, सब जुमला, ततरक्कबु जो मिलकर बने, मिन माने से, मुब्तदा इन व खबरिन यानी मुब्तदा और खबर से, तुसम्मा उसे नाम दिया जाता है, उसे कहा जाता है, जुमलतन फ़िअलियतन, क्या कहा जाता है? जुमला फ़िअलिया, जुमलतन इस्मियतन, उसे कहा जाता है जुमला इस्मिया। अब देखिए तो यहाँ अद्दारु वासिअतुन, अद्दारु क्या है? मुब्तदा, वासिअतुन क्या है? खबर, अल जव्वु मुअतदिलुन, अल जव्वु क्या है? मुब्तदा, मुअतदिलुन क्या है? खबर। तो जो जुमला मुब्तदा और खबर से मिलकर बने उसे क्या कहते हैं? जुमला इस्मिया। चलिए अगला पढ़िए, साजिद साहब आपने पढ़ा, पढ़िए। अल-गब्बारो नहीं है बेटा, अल-गुबारो। अरे यार पेश नहीं तो लगा दो। तो अच्छा गब्बारो जो आपने पढ़ दिया, गैर पर जबर ही कहाँ है? कहाँ दिख रहा है जबर? और बे पे है। अब तशदीद जो आपने पढ़ी वो कहाँ है? अगर इतना देख के पढ़ रहे हो तो पढ़िए। अल गुबारो, गुबार उड़ता है ना कि गब्बार उड़ता है? गुब्बारा अलग है। अल गुबारो साइरुन, सायर कहते हैं उड़ना, फैलना। अल गुबारो साइरुन यानी गुबार यानी धूल, ठीक है, उड़ती है या उड़ रही है। अल गुबारो साइरुन, धूल उड़ी हुई है, सही तर्जुमा होगा। चलिए अगला पढ़िए न्याज बानो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अश्शारिउ मुज़दहमुन, मुज़दहमुन सड़क, अगर नहीं आते तो हाँ सड़क। मुज़दहम, मुज़दहम कहते हैं भीड़ भाड़। हाँ अश्शारिउ मुज़दहमुन यानी सड़क भीड़ भाड़ वाली है। सड़क भीड़ भाड़ वाली है। अत्तरीक़ु ज़य्यक़तुन, अच्छा हाँ अत्तरीक़ु ज़य्यक़तुन, अत्तरीक़ किसको कहते हैं? रास्ता। ज़य्यक़ किसको कहते हैं? तंग। अत्तरीक़ु ज़य्यक़तुन, रास्ता तंग है। क्या बेटा? अत्तरीक़ु ज़य्यक़तुन, अत्तरीक़ यानी रास्ता, ज़य्यक़तुन यानी तंग। तो अत्तरीक़ु मुब्तदा, ज़य्यक़तुन खबर। अगला है अल-फ़अरतु मुख्तबिअतुन, हाँ मुख्तबि कहते हैं छुपा हुआ। अल-फ़अरतु मुख्तबिअतुन, चूहा छुपा हुआ है, ठंडा ठंडा है। अल-फ़अरतु मुख्तबिअतुन, मुख्तबि यानी छुपा हुआ, अल-फ़अरा यानी चूहा। अल-फ़अरा मुअन्नस है इसीलिए मुख्तबिआ क्या है? मुअन्नस। तो ये क्या है? ये सारे पहला मुब्तदा दूसरा खबर। अल-फ़अरतु मुब्तदा
مختبئۃ خبر، الطریق مبتدا، ضیقۃ الشارع مبتدا، مزدحم خبر. تو مبتدا خبر سمجھ میں آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ مہدی حسین بھنگور، ساجد غلام علی شارق، تمہیں جی فرقان و چراغ، آپ لوگوں کو جی آ گئے. آمنہ، ہما نہیں سکینہ، انوری آپ کو جی آگا جی آ گئے. چلیے تو پھر آگے دیکھتے ہیں البحث. یہ کیا بیٹا؟ بحث. پڑھیے تو اس کو پڑھیں. کون پڑھے گا؟ آمنہ آپ پڑھیے. جی آگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امثالۃ سابقۃ کلھا جمل مفیدۃ. الامثلۃ السابقۃ. سابقہ کس کو کہتے ہیں؟ سابق وزیر اعظم یعنی گزرے ہوئے. الامثلۃ السابقۃ گزری ہوئی مثالیں، کلھا سب کی سب، جمل مفیدۃ جملے مفیدہ ہیں. پڑھیے آگے. وکل واحدۃ منہا مرکبۃ من اسمین. احسن. وکل واحدۃ، اور ہر ایک، کل مانے ہر، واحدہ مانے ایک، ہر ایک، منہا ان میں سے، یعنی یہ منہا کہاں جا رہا ہے؟ جملہ مفیدہ یا امثلہ سابقہ، جدھر لے جائیں. مرکبۃ ان میں سے ہر ایک مل کر بنا ہے. مرکبۃ مانے مل کر بنا ہے. من اسمین دو اسم سے. کہہ رہے الامثلۃ السابقۃ گزری ہوئی مثالیں، کلھا جمل مفیدۃ سب کی سب جملے مفیدہ ہیں. وکل واحدۃ اور ہر ایک، منہا مرکبۃ ان میں سے مل کر بنا ہے، من اسمین دو اسم سے. جی پڑھیے. وثانی خبر وان کل جملۃ من هذه الجمل مبدوءۃ باسم تسمى جملۃ اسمیۃ. اسمیتن، اسمیہ جملے کی صفت ہے. کہہ رہے ہیں دونوں دو اسم سے مل کر بنے ہیں. اولہما مبتدا، ان میں کا پہلا والا کیا ہے؟ والثانی خبرون، اور دوسرا والا اسم کیا ہے؟ خبر. سمجھ میں آ رہا ہے ساجد؟ اچھا، پہلا والا مبتدا، دوسرا والا خبر. وَلِأَنَّ اور اس لیے کہ، وَلِأَنَّ یعنی اس لیے کہ، کل جملۃ ہر جملہ، من هذه الجمل ان جملوں میں سے، من هذه الجمل یعنی ان جملوں میں سے، مبدوءۃ شروع ہے، مبدوءۃ یعنی شروع ہوا ہے، باسمن ایک اسم سے. وَلِأَنَّ اور اس لیے کہ، کل جملۃ ہر جملہ، من هذه الجمل ان جملوں میں سے، مبدوءۃ باسمین شروع ہے ایک اسم سے، تسمى جملتان اسمیتان، اسی لیے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ جملہ اسمیہ. تو یہ کلیئر ہے کہ جملے اسمیہ کو جملہ اسمیہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ جملہ کس سے شروع ہوتا ہے؟ اسم سے. ٹھیک ہے، کلیئر ہے آپ لوگوں کو یہ درس پورا ابھی تک کا؟ جی آگا. چلے بہت خوب. آمینہ آپ کو آیا سمجھ میں؟ اب اس کا قاعدہ یاد کر لیجئے گا، اس کا قاعدہ اور پھر جملہ فعلیہ کا قاعدہ.
تو انشاءاللہ پھر کل سے ہم لوگ اس کی تمرینات کو کریں گے. والحمدللہ رب العالمین.